बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, कुछ बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। अमरीका की जानिब से एक करारदाद पास हुई और इस हुकूमत ने, जो कि गुलामों की हुकूमत है, जो कि अमरीका बहादुर को आंखें दिखाने से पहले जिसे 1000 मरतबा सोचना चाहिए, इस हुकूमत ने अमरीका की उस करारदाद के खिलाफ पाकिस्तान की कौमी असम्बली से एक करारदाद पास की अब से कुछ दिन पहले। लेकिन अब यूं लग रहा है कि हुकूमत के लिए मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। एक जानिब तो पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की अदालतें और पाकिस्तान के आला तरीन जजेस जो हैं, वहां से अब आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं। तो अब आलमी बिरादरी जो है वो भी मैदान में कूद चुकी है। अमेरिका से एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ ही साथ आईएमएफ के हवाले से बड़ी तशवीशनाक खबर है कि बजट जो कि मुकम्मल तौर पे आईएमएफ की मर्जी और मंशा के तहत तैयार किया गया, जो कि अवाम का बेड़ा गर्क करके रख देगा, उसके बावजूद आईएमएफ मुकम्मल राजी नहीं है। क्या इस वक्त गर्दन जो है वो थोड़ी मरोड़ी जा रही है या बाजू मरोड़ा जा रहा है, ये एक बड़ा आम सवाल है। यूरोपियन यूनियन जो है उसकी तरफ से एक बहुत बड़ा सरप्राइज जो है वो आ सकता है इस हुकूमत को इन द कमिंग डेज। उस हवाले से कुछ खबरें हैं, कुछ क्लेम्स हैं। जिस तरह से आपको यूएस जो ऐवान नुमाइंदगान है उसमें आपने देखा जो कुछ हुआ, उसी तर्ज पर यूरोप से क्या हो सकता है वो डेवलपमेंट्स भी मैं आपके सामने रखता हूं। और अमेरिका में तैनात पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं उन्हें फौरी तौर पर ओहदा छोड़ने का जो हुक्म दे दिया गया है। पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया में ये खबर चल रही है, इस खबर का जायजा भी लेते हैं। और बिलाशुबा एक चीज़ बहुत वाज़ेह है कि ये नाकामी तो है। यानी गवर्नमेंट जो है वो ये कहती रही कि अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में जो करारदाद पास हुई है वो ये है, वो है, नॉन बाइंडिंग है, इफ्स एंड बट्स, अगर मगर। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि अगर तो वो करारदाद मैटर नहीं करती थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इट वाज नॉट अ विक्ट्री, या फिर 8 फरवरी के इंतखाबात के ऊपर वो एक बहुत बड़ा बॉम्बशेल नहीं था, तो फिर हुकूमत के वज़रा जो हैं वो उसके ऊपर वजाहतें क्यों देते रहे। अच्छा, फिर एक और काम हुआ, कौमी असम्बली में उस करारदाद के खिलाफ एक करारदाद पास कर दी गई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने उस करारदाद की मुखालफत की और ये मौक़िफ़ अपनाया कि बिल्कुल जी अमरीका ने मुदाखलत की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट गिराने में, लेकिन ये करारदाद जो कि नॉन बाइंडिंग है और इसमें सिर्फ एक मुल्क के अंदर होने वाले इंतखाबात के ऊपर कंसर्न्स का इजहार किया गया है, ये करारदाद मुदाखलत नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह मौक़िफ़ अपनाया, साथ ये मौक़िफ़ भी दोहरा दिया कि जी अमेरिका ने मुदाखलत करके हमारी हुकूमत ज़रूर गिराई थी। अब बहुत सी और चीज़ें भी नाज़रीन कराम आ रही हैं और बहुत सी और डेवलपमेंट्स जो हैं वो इस वक्त मंजर आम पर, जिसे आप कहते हैं ना कि एडअप होना शुरू हो चुकी हैं। एक खबर तो ये भी है कि सदर मुमलिकत जो है आसिफ अली जरदारी साहब, जो कि मिली भगत है, आपको पता है, और मुकम्मल तौर पे इससे ज़्यादा मिली भगत जो पीपल्स पार्टी और नून लीग की हो नहीं सकती। सिर्फ दिखावे के लिए, ढोंग के लिए, तमाशे के लिए, ड्रामे के लिए ये लोग थोड़ी देर के लिए हुकूमत से नाराज़ होते हैं। इनके जो ऊपर कठपुतलियाँ हैं ना ये, और इन्हें जो चला रहे हैं, जो इन्हें ऑपरेट कर रहे हैं, इन पपेट्स के जो पपेटियर्स हैं, वो जिस तरह से इन्हें चलाना चाहेंगे वैसे ही चलाएंगे। थोड़ा सा एंटरटेनमेंट के लिए बीच में आपको चीज़ें मिलेंगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं उन्होंने फाइनेंस तरमीमी बिल 2024 की मंजूरी दे दी है और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से गुज़श्ता रोज़ जो है फाइनेंस तरमीमी बिल 2024 ऐवान सदर भेजा गया आसिफ अली जरदारी साहब को। ऐवान सदर की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक सदर मुमलिकत ने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर आर्टिकल 75 के तहत फाइनेंस बिल की मंजूरी दे दी। 1 जुलाई 2024 यानी कि कल से नाफिज़ुल अमल होगा और इस सब के अंदर ये 18,887 अरब रुपए का विफाकी बजट जो है वो मंजूर हुआ था कौमी असम्बली से। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि पीपल्स पार्टी इस बजट में ऑन बोर्ड है और ये बजट अवाम दुश्मन बजट है। इस बजट के अंदर जो अवाम के साथ होना है, बिजली के बिलों के अंदर जो हो रहा है ऑलरेडी, वो अगर आप देख लें तो बंदा कानों को हाथ लगाए। अब यहाँ पर एक खबर है, 92 न्यूज़ जो है इसे रिपोर्ट कर रहा है कि आईएमएफ ने विफाकी बजट 2024 पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया है
اور IMF جو ہے اس نے فوری طور پر وفد پاکستان بھیجنے سے بھی انکار کر دیا۔ اب اس سے بڑا دھچکا اس حکومت کو کیا ہو سکتا ہے؟ اگر تو یہ خبر جو کہ ذرائع کے حوالے سے 92 نیوز اور پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر چل رہی ہے کہ IMF نے اپنا وفد پاکستان بھیجنے سے فوری طور پر انکار کرتے ہوئے اس بجٹ کے اوپر عدم اطمینان، یعنی ابھی بھی IMF کی تسلی نہیں ہوئی، IMF ابھی بھی ٹھنڈا نہیں ہوا، اور یہ اس حکومت کے لیے اگر آپ کوئی محاورہ استعمال کرنا چاہیں اس ساری سچویشن میں تو وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ 100 پیاز اور 100 جوتے جسے آپ کہتے ہیں نا، اس کے علاوہ مجھے ذاتی طور پہ میرے ذہن میں اور کوئی محاورہ کم از کم نظر نہیں آ رہا۔ اور FBR جو ہے، آپ کو پتہ ہے FBR ہے، باقی ہمارے جو ادارے ہیں ان کے اوپر بھی اس سے پہلے جو ٹیکس کلیکشن ہے، باقی چیزوں کے اوپر بھی IMF کو کنسرنز رہتے ہیں، لیکن اس وقت اس بجٹ کے اوپر IMF کے کنسرنز یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اچھا، اب امریکہ سے ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، میں یورپی یونین کی طرف آنے سے پہلے اور امریکہ میں پاکستانی سفیر والی خبر سے پہلے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ امریکی کانگریس ویمن ہے ایبیگیل اسپینبرگر، اگر میں ان کا نام صحیح لے رہا ہوں، اور یہ ورجینیا 7th ڈسٹرکٹ کی جو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز میں ہیں اور فارمر CIA آفیسر بھی ہیں، انہوں نے ناظرین کرام خط لکھا ہے پوٹس کو، یعنی کہ پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس جو بائیڈن کو، اور سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہیں اینٹنی بلنکن انہیں، اور اس میں ڈیمانڈ یہ کی گئی ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان، شہباز شریف جو کہ وزیر اعظم ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور محسن نقوی، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے پاکستان کی، اس کے اوپر زور دیا جائے کہ وہ سیف گارڈ کریں ڈیموکریسی، ہیومن رائٹس اور رول آف لا کو۔ اور یہ دو خطوط بیسیکلی یہ لکھے گئے ہیں، اور یہ خط جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ اسے سمجھا جا رہا ہے، اور اس خط کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بھی شیئر کر رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف اس خط کو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے طور پر لے کر جا رہی ہے۔ اور اس میں انہوں نے جو مارچ میں ڈونلڈ لو نے ٹیسٹیمنی دی ہاؤس فارن افیئرز کمیٹی کے آگے، جو ڈونلڈ لو کو جواب دہ قرار دیا گیا تھا، اور الیکٹورل ابیوزز جو ہیں انہیں ڈونلڈ لو نے بھی ایکنالج کیا تھا، اس خط کے اندر یہ باتیں لکھی گئی تھیں، اور اس سب کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ مکمل طور پہ اس کے اوپر پاکستان کی گورنمنٹ پر پریشر ڈالا جائے، پاکستان کی گورنمنٹ پر زور ڈالا جائے۔ تو انٹرنیشنلی پریشر بلڈ اپ ہوتا جا رہا ہے، یہ صرف ویسٹ کا پریشر نہیں ہے، سعودی عرب اور باقی دوست ممالک بھی کہتے ہیں کہ آپ اپنے ہاؤس کو ان آرڈر لائیں۔ چینی وزیر جو پاکستان آئے، انہوں نے ساری پولیٹیکل پارٹی سے ملاقات کی۔ اچھی بات یہ ہے کہ ہم سب اور پوری پاکستانی قوم، سیاسی پھڈے الگ لیکن چین اور دوست ممالک کے ساتھ ایک ساتھ کھڑے ہیں، اور PTI نے یہ میسج بھی دیا، مسٹر علی ظفر نے اس تقریب میں خطاب بھی کیا۔ اب یہاں پر جو امپورٹنٹ اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ چینی وزیر بھی یہاں پر آ کر پبلکلی کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی سیکیورٹی ٹھیک کریں، سیکیورٹی کے معاملات ٹھیک کریں، اور ملک کے اندر آپ استحکام لائیں، آپ کو ملک کے اندر سٹیبلٹی لانی ہوگی، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ چائنا تک یہ باتیں کر رہا ہے، اور اب امریکہ سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ بائی دا وے، اس وقت پاکستان کے کچھ مین سٹریم چینلز ہیں وہ رپورٹ یہ کر رہے ہیں، اور سفارتی ذرائع جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں مبینہ طور پر کہ حکومت نے مسعود خان کو فوری طور پر وطن واپس آنے کا حکم دے دیا ہے۔ حکومت پاکستان کے احکامات پر امریکہ میں موجود پاکستان کے سفیر مسعود خان 1 جولائی کو اپنے عہدے کا چارج ڈپٹی ہیڈ آف مشن جو ہے ان کے حوالے کر دیں گے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ وزیر اعظم جو ہے شہباز شریف، وہ مسعود خان کی کارکردگی سے بہت غیر مطمئن ہے، اور یہ بھی ایک جانب سفارتی ناکامی کا ہی اعتراف ہے، اور یہ تبھی ہوتا ہے جب آپ کو بہت بڑا دھچکا لگتا ہے۔ بائی دا وے، واشنگٹن میں پاکستان کے نئے سفیر رضوان سعید شیخ جو ہیں ان کی تعیناتی کا عمل بھی تیز کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نامزد سفیر رضوان سعید شیخ کی تعیناتی کے لیے دستاویزات واشنگٹن روانہ کی جا چکی ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ سفارتی دستاویزات کی جانچ پڑتال کے بعد اس کے حوالے سے آگے پروسیڈ کرے گا۔ پاکستان نے امریکہ کو رضوان سعید شیخ کی تعیناتی کے حوالے سے آگاہ کر دیا ہے۔ امریکی حکومت کی منظوری ملتے ہی رضوان سعید شیخ واشنگٹن میں سفیر کے طور پر ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں مسعود خان کے اعزاز میں الوداعی تقریب بھی ہو چکی ہے۔ تقریب میں اعلیٰ امریکی عہدیداروں نے بھی شرکت کی، اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب تک نئے سفیر نہیں جاتے، مسعود خان صاحب کو کہا گیا ہے کہ آپ فوری طور پہ ارجنٹ بیسس پہ واپس آئیں، اور جو ڈپٹی ہیڈ آف مشن ہے انہیں اپنے عہدے کا چارج دیں، تب تک وہ ایک پلیس ہولڈر کے طور پر، قائم مقام کے طور پر وہ وہاں پر معاملات کو چلاتے رہیں گے۔ تو یہ بھی ایک حکومت کی ناکامی کا ہی اعتراف ہے کہ ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے۔ اب یہاں پر کچھ خبریں ناظرین کرام یہ بھی آ رہی ہیں کہ جو اس وقت الیکشنز ہوئے اور جو فراڈ الیکشنز ہوئے اور الیکشنز کے اندر جو مینڈیٹ چوری ہوئی، اس میں صرف اب امریکہ نہیں بلکہ اب یورپی پارلیمنٹ جو ہے
यूरोपियन यूनियन की जो पार्लियामेंट बैठती है ब्रसल्स में, बेल्जियम में, वहाँ पर भी अगला सरप्राइज़ जो है वहाँ पर आ सकता है। और हमारी कुछ इत्तलात के मुताबिक कुछ लॉबिंग जो है वो तेज़ कर दी गई है इस हवाले से, और अच्छी खासे बड़े लेवल पर इस हवाले से भी लॉबिंग की जा रही है। और इस गवर्नमेंट के ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर आप चाहे IMF का देख लें, मईशत का देख लें, अवाम का देख लें, जुडिशरी का देख लें। जुडिशरी का प्रेशर आपको पता है कि जितना ज़्यादा है, जस्टिस अतर मिनल्ला के इजाफी नोट में इलेक्शन कमीशन से जवाब तक तलब कर लिया गया है। और बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, कब तक फ्रॉड इलेक्शंस जो हैं उनके सर पे ये हुकूमत टिक सकेगी। मुल्क के अंदर अवाम का प्रेशर, महंगाई का प्रेशर, IMF का प्रेशर, जुडिशरी का प्रेशर, अमेरिका का प्रेशर, यूरोप का प्रेशर, फिर साथ चीन और सऊदीया और UAE का प्रेशर, ये सारे प्रेशर्स जो हैं ये एक साथ ये हुकूमत क्या बर्दाश्त कर सकेगी, ये हुकूमत खुद क्या, ये इनमें से कुछ भी नहीं कर सकती। लेकिन देखना ये है कि हुकूमत को लाने वाले क्या इस हुकूमत की कुर्बानी देकर इंटरनेशनली मामलात। और अभी तो एक और नुक्ता है, जो बाइडन की जो प्रेसिडेंशियल डिबेट में घटिया तरीन परफॉर्मेंस थी नवंबर में, अगर ट्रंप आ गया और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन चली गई तो याद रखिएगा खान साहब का फड्डा अमेरिका से नहीं था और नहीं है। खान साहब का फड्डा बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन से था और है। तो ये नुक्ता भी आप समझिएगा, और इससे भी चीज़ें ड्रास्टिकली चेंज हो सकती हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।